बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 13 जुलाई है 2026 है। जो ज़ैचे में आज के सियारगान हैं हमेशा की तरह बयान करने की कोशिश करेंगे। और मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ दोस्तों कि मैं एक तालिब इल्म हूँ। तालिब इल्म कभी उस्ताद नहीं बन सकता, उस्ताद की जगह हमेशा खाली रहती है। जब दोस्तों मैं ये इल्म सीखना चाहता था तो मुझे उस्ताद नहीं मिलता था, समझ नहीं आती थी। तो मैंने उस वक्त अहद किया था कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी मुझे इल्म अता किया तो मैं इस दुनिया से जाने से पहले वो छोड़ के जाऊंगा, ताकि मेरे जैसे जो तालिब इल्म बाद में आएँ उन्हें ये जो मेरे असबाक बताए हुए हैं, रोज़ की वीडियो हम करते हैं, कोशिश करते हैं, सितारों को बयान करते हैं, इफ़ेक्ट बयान करते हैं, ये दोस्तों एक आप समझिए वक्ती ज़ायचा है उनके लिए कि वो उस तारीख़ का, उस वक्त का ज़ायचा बनाएँ और सितारों के असरात को समझने की कोशिश करें ताकि हमारा इल्म तरक्की कर सके। इस दुनिया में दोस्तों अलीम ज़ात अल्लाह की है। यह इंसानों का डेटा कलेक्शन है जो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। एक बात अब आपसे अर्ज़ करता चलूँ, ईमान मेरा आप सबका हमारा यही होना चाहिए कि खालिक के फ़ैसले मखलूक कभी नहीं जान सकती। दोस्तों आज ज़ायचे में बुर्ज हमल में ज़ुहल बैठा हुआ है, 14 दर्जे पे है। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इसी महीने के अंदर ज़ुहल यहाँ रिवर्स होगा। जब ये ज़ुहल यहाँ रिवर्स होगा दोस्तों, तो आज आप देखिए इमरान खान के मुखालफिन कहाँ फंसे बैठे हैं। इससे अगली बात जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था, मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म जिनकी आज आप आहो बका सुन रहे हैं और बातें आपके सामने आना शुरू हो गई हैं, तो मैं अब आपसे अर्ज़ करूँगा कि आज से 15 दिन पीछे के वीडियोज़ उठा के देखिए और इनका हाल देखिए, ये क्या बातें कह रहे थे। आज इनकी आहो बका दुनिया में सुनी जा रही है, बातें आ रही हैं, इत्तलात आ रही हैं। अब दोस्तों ये अभी इब्तिदाई इश्क है, होता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या, क्योंकि उसकी सबसे बड़ी दलील दोस्तों ये है कि ये महीना बहुत अहमियत रखता है। अब इसमें दोस्तों मरीख का जो किरान यूनुस के साथ हुआ, बातें बदल गईं। याद रखिएगा, जो पहला खाना है वो आछी है, दूसरा खाना खाकी है और तीसरा बादी है। इस वक्त बादी बुर्ज में, बुर्ज जौज़ा में मरीख और यूनुस का किरान हो चुका है। पहले वाली बातें नहीं रही, बातें और तरफ जाएंगी। और यहाँ पे बुर्ज जद्दी के छठे खाने में ये किरान हुआ है। लिहाजा आप देख रहे हैं उस दिन से क्या सूरत हाल सामने आ रही है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इंसान को जो सबसे ज़्यादा उसका खुदा न खास्ता जो मुश्किल वक्त आता है, वो उसके नाक़िस फ़ैसले लाते हैं, उसके नाक़िस फ़ैसले उसको लाते हैं। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ, हमेशा के लिए जो सदा बादशाहत है सिर्फ मेरे अल्लाह की है, उसके हुक्म से हर चीज़ बदलती है। यहाँ दोस्तों इस वक्त ज़ायचे में, पाकिस्तान के ज़ायचे के चौथे खाने में 3 सितारों का किरान शुरू हो चुका है। अतारद और शम्स हालत किरान में है, सूरज चाँद भी वहाँ पहुँच गया है। अतारद और शम्स और कमर क्योंकि इसी घर का मालिक है। अगली सबसे अहम बात दोस्तों ये है कि जो ज़ोहरा है, जो बुर्ज जद्दी के 10वें खाने का हाकिम सितारा है, वो अपने हबूत के खाने में दाखिल हो चुका और उसका पहला किरान ज़म के साथ हो चुका है। यहाँ ये तकरीबन समझिए कि 13 साल बाद यहाँ इसी मकाम पे किरान दोबारा होगा। अब रास और ज़म जैसे जैसे अपने बुर्ज चेंज करेंगे, तकरीबन 18 साल बाद दोबारा यहाँ ज़ोहरा का और ज़म का किरान मुतवक्का होगा। और ये क्योंकि मौजूदा पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के 10वें खाने का हाकिम सितारा है, लिहाजा ये जो मुश्किलात आएंगी, बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत, वज़ीर-ए-आज़म मौजूदा, और उसके साथ साथ एक और सियासतदान जो बहुत धीमे मिजाज के हैं और अपने काम को, अपनी बात को, अपने दिल की बात को कभी ज़ाहिर नहीं करते, उनके लिए भी मुश्किलात आने की सिमत में है। याद रखिए ज़ुहल बहुत पुरानी चीज़ों से ताल्लुक़ रखता है और इसके साथ साथ ये विरासत से भी ताल्लुक़ रखता है। लिहाजा आप ये समझिए कि जो लोग विरासती तौर पे सियासतदान हैं, उनके लिए भी अब मुश्किलात का वक्त है। ये आज के ज़ायचे की बड़ी अहम प्रेडिक्शन है। और मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि इस वक्त जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं, उनके ज़ायचे में जो सियारगान की मौजूदा पोजीशन है, ये बेहतरी की सिमत में जा रही है। उसकी मैं दलील अर्ज़ करता चलूँ कि उनके ज़ायचे के 10वें खाने में मुश्तरी आके बैठ गया है
اور اب شمس مشتری کے ساتھ کران کرنے کی سمت میں جا رہا ہے۔ آنے والے چند دنوں میں جو صورتحال ہوگی وہ چوہی صاحب کے ذائچے میں، ان کی شہرت میں، کامیابی میں اضافے کی طرف باتیں لائے گی۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ مشتری جو ہے انتہائی 7 ستارہ ہے، ذائچے کے 10ویں خانے میں، اس کے 10ویں خانے کے حاکم ستارے کے ساتھ کران کرنا بہت ساری چیزیں اب بہتر لائے۔ اب آپ ایسے سمجھیے کہ جو مشکلات چوہی صاحب کی لائف میں آنی تھیں وہ اب ختم ہو چکی ہیں۔ اب ان کی قسمت یاوری کرے گی اور ان کا ستارہ مزید بہتری اور سٹرونگ سمت میں آگے آنے والے وقت میں جائے گا۔ اس کی دوستو سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ ابھی جو مریخ ہے اس نے اپنا پہلا جو کران کیا وہ یورنس کے ساتھ وہ کر چکا ہے، لہٰذا جتنی کمزوری، جتنی باتیں سامنے آنی تھیں یا جتنی مشکلات آپ سمجھیں آنی تھی ذائچے کے 8ویں خانے میں، وہ اب آ چکی ہیں۔ اب مریخ یہاں سے نکلے گا اور یہ برج اسد میں مشتری کے ساتھ کران کرے گا، اور اس وقت میں سورج کی اور چاند کی اس کے ساتھ پازیٹیو نظر ہوگی، جو جیسے ستارے آگے جائیں گے وہ انشاءاللہ ہم بیان کریں گے۔ اب دوستو ایسے سمجھیے کہ پہلے طاقت کا توازن ایک اور سمت میں تھا، لیکن اب توازن اور سمت میں جائے گا، ستارے اسی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اب میری بات غور سے سنیے دوستو، ستارے مریخ ابھی برج جوزہ میں ہے، زحل ابھی برج حمل میں ہے، اسے ریورس اس نے شروع نہیں کی، رجت شروع نہیں ہوئی، رجت شروع ہوگی اور اس وقت میں جو مریخ ہے وہ برج سرطان میں جائے گا۔ لہٰذا یہ جو میں 3 لوگوں کا آپ کو ذائچہ بتایا ہے، موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم، برج جدی کی ایک شخصیت، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑے سیاستدان، ملک کے مشہور و معروف سیاستدان ہیں، ان کا اور ان کے آنے والے لوگوں کا اب مشکل وقت شروع ہو جائے گا۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں، مریخ کی جو نحس نظر ہوگی زحل کے ساتھ، یہ انتہائی ناقص ہوگی، ایک بہت بڑا جھٹکا لگنے کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ اور اس وقت کرنٹلی میں یہ بھی عرض کرتا چلوں، اگر اس پورے ذائچے کو بغور پڑھا جائے تو یہاں پہ عدلیہ کا، عمران خان کا اور پی ٹی آئی کا ستارہ بہت سٹرونگ ہے۔ آپ دیکھیے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اب موو چلے گی، موو چلنے کی سمت میں باتیں آ چکی ہیں، پہلی ریلی بھی نکل چکی ہے، اب باتیں اسی سمت میں زیادہ جائیں گی۔ یہ دوستو ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے، ہمارے اندازے یہی ہیں۔ آتشی برج میں اور منخلف برج میں دوستو جب بھی ستارے ہوں گے، ان کے آپس میں کمیونیکیشن پازیٹیو ہوگی تو صورتحال بڑی شدت کے ساتھ پازیٹیو وے میں آگے جائے گی۔ اب یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو ابھی مشتری جو ہے اس کی جو میں نے عرض کیا کہ پازیٹیو 3 نظر کا اثر ہے، پلوٹو، نیپچون اور یورنس کے ساتھ ہے، اور مشتری کا تعلق ڈائریکٹلی عمران خان صاحب کا بائی برتھ ان کا ستارہ ہے، اور یہ تمام ستارے اس کو اب سپورٹ کر رہے ہیں، طاقت دے رہے ہیں۔ اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا، میں نے عرض کیا، چاہے وہ جیل میں تھے لیکن کوئی بات، کوئی چیز ان کے بغیر ہوئی نہیں ہے، ان کا نام سر فہرست رہا ہے انٹرنیشنل لیول پہ بھی۔ اب میں نے آپ سے عرض کیا تھا، اب دیکھیے پھر موو چلنے کی سمت میں باتیں ہیں۔ اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں کہ آنے والا وقت جن لوگوں کا میں نے آپ سے عرض کیا مشکلات کیا ہے وہ میں نے بیان کر دیا ہے، اور میرے نزدیک جن کا اچھا آنے والا وقت ہے وہ بھی میں نے بیان کر دیا ہے۔ اب دوستو اس سے آگے جیسے ہمیں ہمارا ذائچہ اس سے آگے جائے گا، جو پریڈکشن ہوگی ہمیشہ کی طرح انشاءاللہ دوستو بیان کرنے کی کوشش کریں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور آپ کے ڈائجسٹو نظام کو درست کرنے کے لیے، تیزابیت کے اثرات کو بالکل ختم کرنے کے لیے، اگر دوستو آپ کوئی مرغن غذا کھاتے ہیں اور اس سے آپ کو تیزابیت ہوتی ہے تو ہماری دوائی صرف 2 گولیاں زبان پہ رکھ کے چوسیں، پیور ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ جیسے ہی یہ گولیاں آپ زبان پہ رکھ کے چوسیں گے، گولیاں ختم ہوں گی، اسی وقت میں انشاءاللہ آپ کی تیزابیت، ایسیڈیٹی آپ کے معدے کو چھوڑ جائے گی۔ 2 گولیاں صبح دوپہر شام 1 مہینہ استعمال کریں، اس سے آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد باتیں، تیزابیت، سب چیزیں انشاءاللہ اینٹی ڈوٹ ہوں گی اور آپ صحت مند ہو جائیں گے۔